अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। आओ कुरान की ज़ुबान बोलें यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम सलमान है और ये लेसन नंबर 77 की वीडियो है। और इस लेसन में हम सीख रहे हैं अत्तराकीबुन नहविया। अत्तराकीब मतलब स्ट्रक्चर्स, नहविया मतलब ग्रामेटिकल। अत्तराकीबुन नहविया मतलब ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स। तो इस लेसन में हम सिर्फ ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स सीख रहे हैं, ग्रामर अभी हम नहीं सीख रहे हैं। अल अरबिय्यतु बैन यदैक बुक सीरीज़ की जो सेकंड बुक है इंशाल्लाह उसमें आएगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये है अल अरबिय्यतु बैन यदैक बुक सीरीज़ की बुक 2 और इसमें जो पहला चैप्टर है उसके दूसरे ही लेसन से आपको ग्रामर सिखाना शुरू किया जाएगा इंशाल्लाह। जैसे यहाँ पे लेसन नंबर 2 में अल अलिफ और अल हमज़ा के बीच में डिफरेंस सिखाया जाएगा और चैप्टर 3 में ही आपको हुरूफुल जर के बारे में सिखाया जाएगा। मिन, फी, इला, अला, अन, बी, ली, तो ये सारे हुरूफ के बारे में सिखाया जाएगा। और उसके बाद लेसन नंबर 6 में लान नाफिया मतलब वो लाम जिससे आप नफ़ी करते हैं उसके बारे में सिखाया जाएगा। तो बुक 2 में ग्रामर बस भर भर के दिया गया है, पर बुक 2 तक पहुंचने से पहले हमें बुक 1 को कंप्लीट करना पड़ेगा। उसमें जो लेसन्स हैं उनको अच्छी तरह से सीखना पड़ेगा ताकि हमारे पास इनफ वोकैबुलरी हो, नए अल्फाज हों और ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स हमें थोड़े बहुत पता हों। तो उन ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स को हम बाद में डिस्कस करेंगे ग्रामर के साथ। अभी के लिए हम बस ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स देख लेते हैं इस लेसन में। तो आइए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे पहली एक्सरसाइज में कहा जा रहा है कि मिसाल में जिस तरह से कॉन्वर्जेशन दी हुई है उसी तरह की कॉन्वर्जेशन आपको आपके दोस्त के साथ प्रैक्टिस करनी है। तो यहाँ पे अल मिसाल में किताब अल क़िराअह के बारे में बात हो रही है। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि उरीदु किताब अल क़िराअह, उरीदु मैं चाहता हूँ, किताब अल क़िराअह मतलब रीडिंग बुक। और यहाँ पे कहा जा रहा है हाज़ा किताबुल क़िराअह, हाज़ा ये किताबुल क़िराअह रीडिंग बुक। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ नोटिस करनी है कि उरीदु जो एक फ़िअल है मतलब वर्ब है, उसके बाद वाला जो वर्ड है वो वर्ड बा से एंड हो रहा है, किताबा। पर हाज़ा जो है, हाज़ा के बाद जो वर्ड आ रहा है वो बू से एंड हो रहा है, किताबुल क़िराअह, किताबुल क़िराअह। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ याद रखनी है कि वर्ब्स या फ़िअल के बाद जो अल्फाज आते हैं वो मंसूब होते हैं, बा, बन, इस तरह से। और हाज़ा के बाद जो अल्फाज आएंगे वो बू या बुन से एंड होते हैं, हाज़ा किताबुन या हाज़ा किताबुल क़िराअह, इस तरह से। तो बू बुन को आप मरफू कहते हैं। ये सारी चीज़ें हम इंशाल्लाह ग्रामर वाली वीडियोस में करेंगे, पर अभी के लिए आपको बस ये नोट करना है। तो यहाँ पे मैं मार्क कर देता हूँ किताबा, किताबू। तो इन दो जुमलों के सेंटेंस स्ट्रक्चर्स जो हैं यहीं पे दिए हुए हैं। आप जब उरीदू कहते हैं मतलब मैं चाहता हूँ, उसके बाद जो वर्ड आएगा वो मंसूब होगा मतलब बा या बन होगा। जैसे उरीदू किताबा अल क़िराअह मतलब उरीदू किताब अल क़िराअह मतलब मुझे रीडिंग बुक चाहिए। उरीदू किताब अल क़वाइद मुझे ग्रामर बुक चाहिए या क़वाइद की बुक चाहिए। उरीदू तबक़ अल बैद मुझे अंडों का ट्रे चाहिए। उरीदू उल्बत अल मिल्ह मुझे नमक की डिबिया चाहिए, उल्बा डिबिया, अल मिल्ह नमक। और हाज़ा या हाज़िही के बाद जो लफ्ज़ आएगा वो मरफू होगा, उ या उन। हाज़ा किताबुल क़िराअह, हाज़ा किताबुल क़वाइद, हाज़ा तबक़ बैद। अगर फेमिनिन वर्ड है, मुअन्नस है, तो आप यूज़ करेंगे हाज़िही, हाज़िही उल्बतुल मिल्ह, हाज़िही गुरफ़तुन नौम, हाज़िही वजबतुल फ़तूर। तो यहाँ पे आपको इन लफ्ज़ों को यूज़ करके ये वाली कॉन्वर्जेशन करनी है। तो आप यहाँ पे सिर्फ ये अंडरलाइन वर्ड चेंज करेंगे, पर आपको ध्यान में रखना है कि बा और बू आप सही से कहें। जैसे उरीदू किताबल क़वाइद मुझे क़वाइद की किताब चाहिए, ग्रामर की किताब चाहिए। हाज़ा किताबुल क़वाइद कि ये रही ग्रामर की किताब, ये रही क़वाइद की किताब। उरीदू तबक़ल बैद मुझे अंडों का ट्रे चाहिए। हाज़ा तबक़ल बैद ये है अंडों का ट्रे। उरीदू वजबतल फ़तूर
वजबा कहते हैं खाने को, अल-फतूर मतलब नाश्ता, वजबत अल-फतूर मतलब नाश्ता या फिर नाश्ते का खाना। उरीदु वजबत अल-फतूर, मुझे नाश्ता चाहिए। हाज़ा वजबतुल फतूर, ये रहा नाश्ता। उल्बा मतलब डिबिया, अल-मिल्ह मतलब नमक। उरीदु उल्बतल मिल्ह, मुझे नमक की डिबिया चाहिए। उल्बतुल मिल्ह, ये रही नमक की डिबिया, उल्बतु कहेंगे। उसके बाद उरीदु तबक़ल फ़ाकिहा, तबक़ मतलब ट्रे या फिर प्लेट भी कह सकते हैं, अल-फ़ाकिहा मतलब फल। उरीदु तबक़ल फ़ाकिहा मतलब मुझे फ्रूट का ट्रे या फ्रूट का प्लेट चाहिए। हाज़ा तबक़ुल फ़ाकिहा, ये रहा फ्रूट का ट्रे। उरीदु किताबुल उलूम, मुझे साइंस की किताब चाहिए। हाज़ा किताबुल उलूम, ये रही साइंस की किताब या ये है साइंस की किताब। तो इस एक्सरसाइज में आपको बस एक चीज़ याद रखनी है कि उरीदु के बाद जो लफ्ज़ आएगा वो मंसूब होगा बा बुन। हाज़ा या हाज़िही के बाद जो लफ्ज़ आएगा वो बू या बुन से एंड होगा, मतलब वो मरफू होगा। तो हम अगली एक्सरसाइज की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि आपको मिसाल में दिए हुए जुमलों की तरह और जुमले बनाने हैं। यहाँ पे है अल मतलूबु इशरून रियालन। अल मतलूब मतलब मतलूबा रकम या कुल कीमत, इशरून मतलब 20, रियालन मतलब रियाल। अल मतलूबु इशरून रियालन मतलब मतलूबा रकम या कुल कीमत 20 रियाल है। तो आप 30 को सलासूना कहेंगे, 40 को अरबाऊना, 50 को खमसूना और 60 को सित्तूना, 70 को सबऊना और 80 को समानूना। तो आपको बस ये नंबर चेंज करना है और सेंटेंस बनाना है। अल मतलूबु सलासूना रियालन, मतलूबा रकम 30 रियाल है। अल मतलूबु अरबाऊना रियालन, अल मतलूबु खमसूना रियालन, अल मतलूबु सित्तूना रियालन, अल मतलूबु सबऊना रियालन, अल मतलूबु समानूना रियालन, मतलब मतलूबा रकम 80 रियाल है। तो आप इसको अच्छी तरह से सीख लें। इशरूना 20, सलासूना, अरबाऊना, खमसूना, सित्तूना, सबऊना, समानूना। तो हम अगली एक्सरसाइज की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पे भी आपको कहा जा रहा है कि आपको इस कॉन्वर्जेशन को आपके दोस्त के साथ प्रैक्टिस करना है जैसे मिसाल में दिया गया है। तो मिसाल में क्या है कि उरीदु मुअजमन मिन फضलक, उरीदु मुझे चाहिए, मुअजमन मतलब डिक्शनरी, मिन फضलक मतलब बराह करम या प्लीज। और यहाँ पे है अय्या मुअजमिन तुरीद, अय्या कौन सी, मुअजमिन डिक्शनरी, तुरीद आप चाहते हैं, आप कौन सी डिक्शनरी चाहते हैं। उरीदुल मुअजमल अरबी, उरीदु मैं चाहता हूँ, अल मुअजमल अरबी मतलब अरबी डिक्शनरी, मुझे अरबी डिक्शनरी चाहिए। और जवाब मिल रहा है तफद्दल मुअजमल अरबी, तफद्दल मतलब ये लीजिए, अल मुअजमल अरबी अरबी डिक्शनरी। तो यहाँ पे आपको थोड़ी और चीज़ें मैं बता दूँ ग्रामर के बारे में। तो मैंने बताया उरीदु के बाद मतलब फ़ेल के बाद जो लफ्ज़ आएगा वो आ या फिर अन से एंड होता है, जैसे मुअजमन, इससे पहले आपने देखा किताबा, उरीदु किताबा अल-क़िराअह, किताब अल-क़िराअह। इसी तरीके से अय्या मतलब कौन सा या कौन सी, इस लफ्ज़ के बाद जो लफ्ज़ आएगा वो इन से या ई से ख़त्म होता है, ई या फिर इन। जब कोई लफ्ज़ ई या इन से ख़त्म होता है तो उसको आप मजरूर कहते हैं। तो उ उन मरफू, आ अन मंसूब, ई इन मजरूर। तो अय्या मुअजमिन, अय्या कमीसिन, अय्या थौबिन, अय्या कलमिन, अय्या किताबिन। पर उरीदु के बाद अगर आप देखें यहाँ पे आ है, उरीदुल मुअजमा। तो आपको इस कॉन्वर्जेशन में यही चीज़ें ध्यान में रखनी है कि आप अन का भी यूज़ करेंगे और इन का भी यूज़ करेंगे। तो इस सेंटेंस का पैटर्न तो हमने पहली वाली एक्सरसाइज में देख लिया। अभी हम इस सेंटेंस का पैटर्न देख रहे हैं, ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर देख रहे हैं।
آپ پہلے کہیں گے ایا، اس کے بعد جس بھی ورڈ کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہیں آپ وہ کہیں گے ان کے ساتھ، اور فائنلی آپ کہیں گے ترید. ایا معجم ترید، آپ کون سی ڈکشنری چاہتے ہیں. ایا قمیص ترید، آپ کون سا شرٹ چاہتے ہیں. ایا ثوب ترید، آپ کون سا ثوب چاہتے ہیں. ایا قلم ترید، آپ کون سا قلم چاہتے ہیں، پین چاہتے ہیں. ایا کتاب ترید، آپ کون سی کتاب چاہتے ہیں. اس کے بعد یہ والا سینٹنس پیٹرن آپ کو یہاں پہ دکھایا جا رہا ہے. اریدو مطلب میں چاہتا ہوں. المعجمہ مطلب آ رہے گا. ارید المعجم العربی، مجھے عربی ڈکشنری چاہیے. ارید القمیص الازرق، مجھے نیلا شرٹ چاہیے. ارید الثوب الابیض، مجھے سفید ثوب چاہیے. ارید القلم الاخضر، مجھے سبز یا گرین قلم چاہیے، مطلب پین چاہیے. اس کے بعد فائنل یہ جو سینٹنس ہے اس کا سٹرکچر آپ کو یہاں پہ دیا ہوا ہے. تفضل المعجم، تفضل مطلب یہ لیجئے. المعجم ڈکشنری، تفضل المعجم یہ لیجئے ڈکشنری. تفضل الدفتر یہ لیجئے دفتر مطلب نوٹ بک یا کاپی. تفضل القلم یہ لیجئے قلم. تفضل الکتاب یہ لیجئے کتاب. تفضل الثوب یہ لیجئے ثوب. تو آپ کو ان ورڈز کو یوز کر کے ایک کانورسیشن کرنی ہے. میں آپ کو پہلے ان کا معنی بتا دیتا ہوں. الکتاب الابیض مطلب سفید کتاب. النظارۃ الزرقاء مطلب نیلا عینک. المعطف الطویل مطلب طویل یا پھر لمبا کوٹ. الدفتر الاخضر مطلب گرین یا سبز کاپی یا نوٹ بک. الثوب الطویل مطلب لمبا ثوب. النظارۃ السوداء مطلب کالا چشمہ یا عینک. القمیص القصیر چھوٹا شرٹ. القلم الاحمر مطلب ریڈ پین یا لال پین. تو ہم سب سے پہلے کتاب کے بارے میں بات کریں گے. اریدو کتابا من فضلک، اریدو کتابا من فضلک. ہم نے معجمن کی جگہ کتابن کہا. اریدو کتابا من فضلک کہ مجھے کتاب چاہیے براہ کرم یا پلیز. تو پہلے سینٹنس میں ہم یہ والا ورڈ چینج کریں گے، دوسرے سینٹنس میں یہ والا، تیسرے سینٹنس میں یہ والا، اور چھوٹے سینٹنس میں یہ والا. تو اریدو کتابا من فضلک ایا کتاب ترید. ارید الکتاب الابیض، تفضل الکتاب الابیض. اس کے بعد النظارہ، ارید نظارۃ من فضلک، مجھے عینک چاہیے براہ کرم. ایا نظارۃ ترید، آپ کون سا عینک چاہتے ہیں. ارید النظارۃ الزرقاء، مجھے نیلا عینک چاہیے. تفضل النظارۃ الزرقاء، یہ لیجئے نیلا عینک. اس کے بعد معطف کے بارے میں. ارید معطفا من فضلک، مجھے کوٹ چاہیے براہ کرم. ایا معطف ترید، آپ کو کون سا کوٹ چاہیے. ارید المعطف الطویل، مجھے لمبا کوٹ چاہیے. تفضل المعطف الطویل، یہ رہا لمبا کوٹ. اس کے بعد دفتر. ارید دفترا من فضلک، مجھے کاپی چاہیے براہ کرم. ایا دفتر ترید، آپ کو کون سی کاپی چاہیے. ارید الدفتر الاخضر، مجھے سبز یا گرین کاپی چاہیے. تفضل الدفتر الاخضر، کہ یہ لیجئے گرین کاپی. ارید ثوبا من فضلک، یہاں پہ آپ نے با کے اوپر دو زبر لگائے. ارید ثوبا من فضلک. اس کے بعد ایا ثوب ترید، آپ نے دو زیر لگائے کیونکہ ایا کے بعد ثوب آ رہا ہے. ایا ثوب ترید، آپ کون سا ثوب چاہتے ہیں. ارید الثوب الطویل، مجھے لمبا ثوب چاہیے. تفضل الثوب الطویل، یہ لیجیے لمبا ثوب. اس کے بعد نظارہ. ارید نظارۃ من فضلک، مجھے عینک چاہیے براہ کرم. ایا نظارۃ ترید، آپ کو کون سا عینک چاہیے. ارید النظارۃ السوداء، مجھے کالا عینک چاہیے. تفضل النظارۃ السوداء، یہ لیجیے کالا عینک. اس کے بعد قمیص. ارید قمیصا من فضلک، مجھے شرٹ چاہیے براہ کرم.
अय्य कमीसिन तुरीद, आपको कौन सा शर्ट चाहिए। उरीदुल कमीस अल कसीर, मुझे छोटा शर्ट चाहिए। तफद्दलिल कमीस अल कसीर, ये लीजिए छोटा शर्ट। उरीदु कलमन मिन फضلक, अय्य कलमिन तुरीद। उरीदुल कलम अल अहमर, तफद्दलिल कलम अल अहमर, ये लीजिए रेड पेन। तो हम अगली एक्सरसाइज की तरफ बढ़ते हैं। तो मैं इसको हटा देता हूँ। तो यहाँ पे भी आपको कहा जा रहा है कि आपको इस कॉन्वर्जेशन को आपके दोस्त के साथ प्रैक्टिस करना है जैसे मिसाल में दिया गया है। तो मिसाल में क्या है कि बिकमिल कमीज, बिकम मतलब कितने का या कितने रुपए। अल कमीज मतलब शर्ट, बिकमिल कमीज मतलब शर्ट कितने का है। यहाँ पे आपको एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि कम और बिकम का डिफरेंस। कम मतलब कितना, और ये किसी भी चीज़ के बारे में आप पूछ सकते हैं कि कम मुजवतन ताकुल मतलब आप कितने खाने खाते हैं, या कम किताबन मतलब कितनी किताबें, मतलब तादाद के बारे में या नंबर्स के बारे में जब भी आप कोई सवाल करेंगे आप कम यूज़ करेंगे। पर बिकम जो है वो आप सिर्फ प्राइस पूछते वक्त यूज़ करते हैं, मतलब किसी चीज़ का दाम, किसी चीज़ की कीमत आप जब पूछते हैं तो आप बिकम यूज़ करेंगे। तो बिकम सिर्फ और सिर्फ कीमत पूछने के लिए, और कम तादाद पूछने के लिए, नंबर्स पूछने के लिए। तो बिकमिल कमीस की शर्ट कितने का है, जवाब मिल रहा है अल कमीसु बिअश्रीना रियालन, कि अल कमीस बिअश्रीना मतलब 20, रियालन मतलब कमीस 20 रियाल है, शर्ट 20 रियाल है। उरीदु कमीसन, मुझे कमीस चाहिए। हादा हुवल कमीस अल मतलूब अश्रूना रियालन, हादा ये, हुआ ये, अल कमीस मतलब ये रही कमीस, ये रहा शर्ट। अल मतलूबु मतलब मतलूबा रकम या कुल कीमत, 20 रियालन मतलब 20 रियाल। तफद्दल मतलब ये लीजिए। हादिही 20 रियालन, हादिही ये, 20 रियालन मतलब ये लीजिए, ये हैं 20 रियाल। तो हम यहाँ पे थोड़ी चीज़ें डिस्कस करेंगे पहले। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ नोट करनी है कि यहाँ पे 20 है और यहाँ पे 20 है, और ये बी जो है इसको हर्फ जर कहते हैं, मतलब इसके बाद जो लफ्ज़ आता है वो मजरूर होता है, मतलब ई या फिर इन या फिर ईना। तो ये सारी चीज़ें हम जब ग्रामर सीखेंगे तब सीखेंगे। बस आपको ये चीज़ नोट करनी है कि यहाँ पे भी 20 है और यहाँ पे 20 है। तो पहले सेंटेंस का स्ट्रक्चर यहाँ पे दिया हुआ है। बिकम मतलब कितने का, अल कमीस शर्ट, अथौब अथौब, किताब मतलब किताब, अल महतफ मतलब कोट, अल मुअजम डिक्शनरी। बिकम अल मुअजम की डिक्शनरी कितने की है। और दूसरे सेंटेंस का ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर यहाँ पे दिया हुआ है कि आप जब किसी चीज़ की कीमत कहेंगे तो आप पहले उस चीज़ को कहेंगे अल कमीसु मतलब मरफू है, उसके बाद बी लगाएंगे, उसके बाद आप अमाउंट कहेंगे, और उसके बाद करेंसी। अल कमीसु बे20 रियालन, अथौबु बे30 रियालन, अल किताबु बे40 रियालन, अल मुअजमु बे50 रियालन, अल मअतफु बे60 रियालन। और उसके बाद ये वाला जो सेंटेंस है इसका सेंटेंस स्ट्रक्चर आपको यहाँ पे दिया हुआ है। अल मतलूबु मतलब मतलूबा रकम या कुल कीमत, मतलब जो अमाउंट कस्टमर को पे करना है वो, 20 30 40 50 रियालन। तो यहाँ पे 20 है, 20 है, 30 तो ये जो ऊना है वो मरफू है, और ईना जो होता है वो मजरूर होता है। पर मैं फिर आपको बता रहा हूँ कि इन चीज़ों को आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, इंशाल्लाह हम बुक 2 में इन सब को सीखेंगे। बस मैं आपको बस ये बार बार बता के आपके दिमाग में डाल रहा हूँ। तो आप इसको याद मत कीजिए, वो याद हो जाएगा ऑटोमेटिकली। और हम यहाँ पे ये कॉन्वर्जेशन देखते हैं। तो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ और इनको मैं यहाँ पे ऊपर ले आता हूँ ताकि आपको ईजी हो। ठीक है, तो यहाँ पे आपको ये वाला वर्ड चेंज करना है इस वाले वर्ड से, और उसके बाद ये वाला वर्ड चेंज करना है इस वाले वर्ड से। उसके बाद आप ये वाला वर्ड भी चेंज करेंगे
یہ والا بھی، اور یہاں پہ یہ والا بھی، اور یہ والا، اور یہ والا. تو الثوب کو ہم یہاں پہ لکھیں گے بکم الثوب، کہ ثوب کتنے کا ہے. اس کے بعد جواب ملے گا الثوب ب30، مطلب 30 ریالن. الثوب ب30 ریالن، یہ ثوب 30 ریال ہے. اريد ثوبا، کہ مجھے ثوب چاہیے. اس کے بعد هذا هو الثوب، کہ یہ رہا ثوب. المطلوب 30 ریالا، کہ مطلوبہ رقم 30 ریال ہے. تفضل هذه 30 ریالا، کہ یہ لیجئے، یہ ہیں 30 ریال. تو یہاں پہ پھر سے آپ کو میں بتا دوں، اریدو کے بعد آپ آ یا ان یوز کریں گے، اریدو قمیصن. اور ہاذا کے بعد آپ یوز کریں گے او یا ان، القمیص. تو یہاں پہ الکتاب کے بارے میں بات کرتے ہیں. بکم الکتاب، کتاب کتنے کی ہے. الکتاب آپ 40 کو 40 کہیں گے بی کے ساتھ. الکتاب ب40 ریالا، کہ کتاب 40 ریال ہے. اریدو کتابا، مجھے کتاب چاہیے. هذا هو الکتاب، کہ یہ رہی کتاب. المطلوب 40 ریالا، کہ مطلوبہ رقم 40 ریال ہے. تفضل هذه 40 ریالا، کہ یہ لیجئے، یہ رہے 40 ریال. اس کے بعد معجم کے بارے میں بات کریں گے. بکم المعجم، ڈکشنری کتنے کی ہے. المعجم ب50 ریالا، کہ ڈکشنری 50 ریال ہے. اريد معجما، مجھے ڈکشنری چاہیے. هذا هو المعجم، یہ رہی ڈکشنری. المطلوب 50 ریالا، کہ مطلوبہ رقم 50 ریال ہے. تفضل هذه 50 ریالا، یہ لیجئے، یہ رہے 50 ریال. اس کے بعد المعطف مطلب کوٹ. بکم المعطف، کوٹ کتنے کا ہے. المعطف ب50 ریالا، معطف 50 ریال ہے. اريد معطفا، مجھے معطف چاہیے، مجھے کوٹ چاہیے. هذا هو المعطف، یہ رہا کوٹ. المطلوب 50 ریالا، مطلوبہ رقم 50 ریال ہے. تفضل هذه 50 ریالا، جی یہ لیجئے، یہ رہے 50 ریال. تو ہم اگلی ایکسرسائز کی طرف بڑھتے ہیں. تو یہاں پہ یہ والی کانورزیشن بھی آپ کو آپ کے دوست کے ساتھ پریکٹس کرنا ہے، جیسے مثال میں دیا ہوا ہے. تو مثال میں کیا ہے کہ اریدو سمکن من فضلک. اریدو میں چاہتا ہوں، سمکن مچھلی، من فضلک براہ کرم. اور جواب مل رہا ہے تفضل السمک، هل تريد شيئا آخر. تفضل مطلب یہ لیجئے، السمک مچھلی، هل مطلب کیا، تریدو آپ چاہتے ہیں، شیئا چیز، آخر مطلب کوئی اور، شیئا آخر مطلب کوئی اور چیز. هل تريد شيئا آخر مطلب کیا آپ کوئی اور چیز چاہتے ہیں. جواب میں کہا جا رہا ہے نعم، ہاں. بصلا و ملحن، بصلا مطلب پیاز، و اور ملحن مطلب نمک. اس کے بعد کہا جا رہا ہے هذا هو البصل و هذا هو الملح، کہ یہ رہی پیاز اور یہ رہی نمک. تو آپ کو یہاں پہ یہ والا ورڈ چینج کرنا ہے اس والے ورڈ سے، مطلب پہلے ورڈ سے ہر گروپ کے. اس کے بعد یہ والا ورڈ آپ چینج کریں گے. اس کے بعد یہ 2 ورڈ چینج کریں گے ان 2 ورڈ سے. اس کے بعد یہ والا ورڈ اور یہ والا ورڈ. تو یہاں پہ ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں کہ جب بھی کسی لفظ میں ال ہوتا ہے تو اس کے اینڈ میں 2 زبر، 2 زیر، 2 پیش نہیں آ سکتے. جیسے السمکن آپ نہیں کہہ سکتے، آپ السمکا کہیں گے. پر کیونکہ یہاں پہ ال نہیں ہے تو آپ سمکن یوز کر سکتے ہیں. جیسے یہاں پہ ال ہے تو بسلن، بسلن، بسلن آپ نہیں کہہ سکتے، آپ البسلو کہیں گے، یا البسلا کہیں گے، یا البسلی کہیں گے. تو ہم اس ایکسرسائز کو کرتے ہیں. تو یہاں پہ دجاج کے بارے میں بات ہو رہی ہے. تو اریدو کے بعد آ رہا ہے تو ہم اس کے اوپر 2 زبر لگائیں گے الف کے ساتھ. تو اریدو دجاجن من فضلک، مجھے مرغی چاہیے براہ کرم.
اس کے بعد تفضل الدجاج کہ یہ رہی مرغی، حل تريد شيئا آخر، کیا آپ کو کوئی اور چیز چاہیے؟ جواب نعم، ہاں، بصلا و طماطم کہ ہاں پیاز اور ٹماٹر، هذا هو البصل کہ یہ رہا پیاز، وهذه هي الطماطم اور یہ رہے ٹماٹر۔ طماطم ایک فیمینن ورڈ ہے تو اس لیے آپ هذه اور ہیا یوز کریں گے یہاں پہ هذا ہوا کی جگہ۔ اس کے بعد اريد سكرا من فضلك، مجھے شکر چاہیے برائے کرم۔ تفضل السکر کہ یہ رہی شکر، حل تريد شيئا آخر کیا آپ کو کوئی اور چیز چاہیے؟ نعم شایا و بنا کہ ہاں چائے اور کافی۔ هذا هو الشاي یہ رہی چائے مطلب چائے پتی، وهذا هو البن اور یہ رہی کافی۔ لحم اريد لحما من فضلك، آپ لحمن دو زبر کے ساتھ لکھیں گے، اريد لحما من فضلك کہ مجھے گوشت چاہیے برائے کرم۔ تفضل اللحم کہ یہ رہا گوشت، حل تريد شيئا آخر؟ نعم خيارا و طماطم کہ ہاں کھیرا اور ٹماٹر۔ هذا هو الخيار وهذه هي الطماطم یہ رہا کھیرا اور یہ رہے ٹماٹر۔ اريد قميصا من فضلك مجھے قمیص چاہیے برائے کرم۔ تفضل القميص کہ یہ رہا قمیص، هل تريد شيئا آخر؟ نعم ثوبا ومعطفا کہ ہاں ثوب اور کوٹ۔ هذا هو الثوب وهذا هو المعطف۔ اس کے بعد یہاں پہ المعجم العربی ہے تو اريد المعجم العربی من فضلك کہ مجھے عربی ڈکشنری چاہیے۔ تفضل المعجم العربی حل تريد شيئا آخر کہ یہ رہی عربی ڈکشنری، کیا آپ کو کوئی اور چیز چاہیے؟ نعم دفترا وقلما کہ ہاں کاپی اور پین۔ هذا هو الدفتر وهذا هو القلم کہ یہ رہا دفتر مطلب کاپی اور یہ رہی قلم۔ اس کے بعد ہے صحیفہ مطلب نیوز پیپر۔ اريد صحیفة من فضلك مجھے نیوز پیپر چاہیے برائے کرم۔ تفضل الصحیفہ حل تريد شيئا آخر یہ رہا نیوز پیپر، کیا آپ کو کوئی اور چیز چاہیے؟ نعم کتابا وساعة کہ ہاں کتاب اور گھڑی۔ هذا هو الكتاب یہ رہی کتاب، وهذه هي الساعة اور یہ رہی گھڑی۔ اس کے بعد اريد کتاب القواعد من فضلك کہ مجھے گرامر بک چاہیے برائے کرم۔ تفضل کتاب القواعد حل تريد شيئا آخر کہ یہ رہی گرامر بک، کیا آپ کو کوئی اور چیز چاہیے؟ نعم معجما وقلما کہ ہاں ڈکشنری اور پین۔ هذا هو المعجم وهذا هو القلم۔ اس کے بعد اريد کتاب القراءة من فضلك کہ مجھے ریڈنگ بک چاہیے برائے کرم۔ تفضل کتاب القراءة یہ رہی ریڈنگ بک۔ حل تريد شيئا آخر کیا آپ کو کوئی اور چیز چاہیے؟ نعم معجما ودفترا کہ ہاں ڈکشنری اور کتاب۔ هذا هو المعجم یہ رہی ڈکشنری، وهذا هو الدفتر اور یہ رہی کاپی۔ اس کے بعد ہم اگلے ایکسرسائز کی طرف بڑھتے ہیں۔ تو یہاں پہ آپ کو یہ کانورسیشن آپ کے دوست کے ساتھ پریکٹس کرنی ہے جیسے مثال میں دیا ہوا ہے۔ تو یہاں پہ مثال میں ہے اريد القمیص الازرق، اريد میں چاہتا ہوں، القمیص شرٹ، ازرق نیلا، میں نیلا شرٹ چاہتا ہوں۔ هذا هو القمیص الازرق کہ یہ رہا نیلا شرٹ۔ شکراً مطلب شکریہ، عفواً مطلب کوئی بات نہیں، یا پھر انگلش میں کہیں تو یو آر ویلکم، مطلب جب بھی کوئی آپ سے تھینک یو کہتا ہے تو آپ مینشن ناٹ یا یو آر ویلکم یا نو پرابلم کہتے ہیں۔ اسی طریقے سے عربی میں آپ عفواً کہتے ہیں مطلب کوئی بات نہیں۔ تو یہاں پہ اس سینٹنس کا اسٹرکچر دیا ہوا ہے، گرامیٹیکل اسٹرکچر۔ تو اریدو مطلب میں چاہتا ہوں، اریدو کے بعد مطلب فعل کے بعد جو لفظ آئے گا وہ منصوب ہوگا، تو المعجمہ، القمیصہ، الثوب، الثوبہ، القلمہ، اور اس کے بعد اگلا لفظ آئے گا۔ تو یہاں پہ بہت سارے گرامر رولس ہیں، ہم اس کو ابھی ڈسکس نہیں کریں گے ورنہ ویڈیو لمبی ہو جائے گی اور آپ کے لیے کنفیوژن بھی ہو جائے گا۔
इंशाल्लाह हम ग्रामर की वीडियोस सेपरेटली बनाएंगे, तब ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। वैसे भी इस बुक सीरीज़ की दूसरी बुक में तो आप ग्रामर ही ग्रामर सीखेंगे। तो अभी के लिए हम बस ये कॉन्वर्सेशन देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपको ये वाला वर्ड चेंज करना है और ये वाला, बस आपको एक चीज़ यहाँ पे नोट करनी है, उरीदू के बाद किस तरह से आ आता है और हादा के बाद किस तरह से ऊ आता है। अलकमीसल अजरका, अलकमीसुल अजरकू, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे है सौब अबियद, तो दोनों को आप अल लगाएंगे, तो आप कहेंगे उरीदु सौबल अबियद, मुझे सफ़ेद सौब चाहिए। हादा हुआ सौबुल अबियद, कि ये रहा सफ़ेद सौब। शुक्रन, शुक्रिया। आफन, कोई बात नहीं। तो महतफ मतलब कोट, तो हम इसको दोनों को अल लगाएंगे। तो उरीदुल महतफल अस्फर, मुझे पीला कोट चाहिए। हादा हुवल महतफुल अस्फर, ये रहा पीला कोट। शुक्रन, शुक्रिया। आफन, कोई बात नहीं। उसके बाद अल कलम और अल अहमर लगाएंगे। उरीदुल कलम अल अहमर, मुझे लाल कलम चाहिए। हादा हुवल कलमुल अहमर, ये रहा लाल कलम। शुक्रन, आफवन। दफ्तर कॉपी अखदर मतलब सब्ज या ग्रीन। उरीदु दफ्तर अल अखदर, मुझे सब्ज कॉपी चाहिए। हादा हुवा दफ्तरुल अखदर, ये रही ग्रीन कॉपी। शुक्रन, आफवन। तो हादा हुआ के बाद आपने कहा दफ्तरू, और उरीदु के बाद दफ्तरा आपने कहा। तो इसी तरीके से मुनब्बिह मतलब अलार्म क्लॉक, अस्वद मतलब काली या सियाह। उरीदुल मुनब्बहल अस्वद, मुझे काली अलार्म क्लॉक चाहिए। हादा हुवल मुनब्बहुल अस्वद, कि ये रही काली अलार्म क्लॉक। शुक्रन, आफवन। उसके बाद फाइनली यहाँ पे फुर्न है। उरीदुल फुर्नल अजरक, मुझे नीला फर्नेस चाहिए या ओवन चाहिए। उसके बाद हादा हुवल फुर्नुल अजरक, कि ये रहा नीला ओवन। शुक्रन, आफवन, शुक्रिया, कोई बात नहीं। तो ये थी इस लेसन की आखिरी एक्सरसाइज। तो यहाँ पे अगले पेज पे इस सारे के सारे ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स दिए हुए हैं। अगर आपके पास किताब है तो आप इन ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स को अच्छी तरह से प्रैक्टिस करें और अलग अलग अल्फाज लगा के आप नए नए सेंटेंस बना के प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो ये था आज का लेसन। उम्मीद करता हूँ आपने कुछ नया सीखा होगा, और हमारी अगली वीडियो ज़रूर देखें। उस वीडियो में हम अरबी को सुनकर समझना सीखेंगे इंशाअल्लाह। तो हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलामु अलैकुम।